बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबकी आमद का बहुत शुक्रिया। आज हम सारे दोस्त इधर जड़ावाला सैयदवाला रोड के इफ्तिताह के लिए इकट्ठे हुए हैं। इसके काम के आगाज़ के लिए आज दुआए खैर की जाएगी। इसमें पूरा जड़ावाला हम मरियम नवाज साहिबा का शुक्रिया अदा करते हैं कि 2 अरब से ज़ायद लागत आने वाली ये जो सड़क है और ये दरीना मुतालबा था, ज़रूरत थी जड़ावाला की, फैसलाबाद की, और ये एक बहुत बड़ी लिंक रोड है जो लाहौर कराची मोटरवे के साथ, उसको लिंक करने के लिए ये ज़रूरत थी। रोज़ यहाँ पर एक्सीडेंट होते थे जिससे बहुत सारी अमवात हुई हैं और ये सड़क कारोबारी लिहाज से भी बहुत ज़रूरी थी। इस पर पिछली हुकूमतें तवज्जो नहीं दे सकीं। हम मरियम नवाज साहिबा का शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने पहली 50 पंजाब की जो सड़कें थीं उनमें इसको रखा। इसका टेंडरिंग प्रोसेस हो चुका है। आज इसका काम का बाकायदा आगाज करेंगे। मैं इस मौके पर जो बात आपसे करना चाह रहा हूं, कल फिर एक दफा पीटीआई ने 15 तारीख को एहतजाज की कॉल का ऐलान किया है और ये एहतजाज की कॉल ना कोई सियासी फैसला है और ना कोई सियासी जमात ऐसा फैसला कर सकती है जो कि मुल्की मुफाद से टकराता हो। इस तरह के फैसलों की पूरी तारीख है और वो तारीख कोई 1 साल, 2 साल, 4 साल से नहीं, पीटीआई के वजूद से और खुसूसन 2014 से इसका आगाज हुआ। सबसे पहले सीपैक 1 जब होना था, चाइनीज प्रेसिडेंट ने पाकिस्तान आना था, तो 2014 में धरना सीपैक रोकने के लिए दिया गया। हुकूमत गिराने का मकसद सिर्फ यह था कि उस वक्त सीपैक रोका जाए। उसके बाद से ये कई मौके पर ये लोग निशानदेही करते रहे। फॉरेन फंडिंग की बात हुई, उस फॉरेन फंडिंग में पता चला कि इसराइल और भारतीयों के पैसे हैं, मगर स्टे पर स्टे चलता रहा, किसी ने तवज्जो ना दी। उसके बाद 2014 सीपैक को रोकने की कोशिश नाकाम होने के बाद ये कोशिशें जारी रहीं और उसी चीजों का रीप्ले और वही तसलसल साइफर लहरा के किया गया और उसके बाद आईएमएफ को खत लिखकर किया गया। आईएमएफ को खत लिखने का मकसद पाकिस्तान को डिफॉल्ट और पाकिस्तान को श्रीलंका बनाना, पाकिस्तान और रियासत को ब्लैकमेल करना था। जब वो भी कामयाब ना हुआ तो अदारों पर हमला, जनरल आसिम मुनीर की अपॉइंटमेंट के लिए पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा किसी अदारे के सरबराह की अपॉइंटमेंट रुकवाने और अपनी मर्जी का सरबराह लगाने के लिए लॉन्ग मार्च और धावा बोला गया। और यहां खत्म नहीं हुआ, फिर 9 मई हुआ। 9 मई के बाद यह तसलसल जारी रहा। फिर दूसरी दफा जब आईएमएफ की डील होने लगी, फिर खत लिखे गए और आज से 1.5 हफ्ता पहले जब पाकिस्तान में चाइनीज और पाकिस्तान में सऊदी इन्वेस्टर्स पाकिस्तान में मौजूद थे, उस मौके पर एहतजाज के नाम पर फिर दावा बोला गया। मैं ये पूछना चाहता हूं, ये कौन सा एहतजाज है जो पाकिस्तान के खिलाफ है? पाकिस्तान की मईशत, पाकिस्तान के वजूद को कमजोर करने के लिए ये सब कुछ जानबूझकर प्लानिंग के तहत रियासत को ब्लैकमेल करने के लिए किया जाता है। रियासत ब्लैकमेल होगी तो इनके सियासी मकासद हासिल कर सकेंगे। जानबूझकर
SCO कॉन्फ्रेंस जिस दिन अरूज पर होगी, और ये SCO कॉन्फ्रेंस कोई आम कॉन्फ्रेंस नहीं है, पहली इस्लामी सरबराही जो एक कॉन्फ्रेंस भुट्टो साहब के दौर में हुई थी, उसके बाद ये सबसे बड़ी कॉन्फ्रेंस है। 200 से ज्यादा वफूद, बैनुल अक़वामी वफूद इस्लामाबाद और पाकिस्तान आएंगे। 200 से ज्यादा वफूद और उनकी एडवांस टीमें ऑलरेडी इस्लामाबाद आ चुकी हैं। SCO में कौन से अहम मुमालिक हैं? इसमें चाइना, रशिया, इसमें वो मुमालिक की तादाद ज्यादा है जो आज इसराइल के मुखालिफ खड़े हैं। तो SCO कॉन्फ्रेंस से तकलीफ आपको इसलिए है कि ये इसराइल मुखालिफ जो मुमालिक हैं वो यहां इकट्ठे होंगे। SCO से किसी का सियासी भला नहीं, ये पाकिस्तान की बात है। पाकिस्तान की मईशत चलेगी इससे, पाकिस्तान के गरीब का चूल्हा चलेगा, पाकिस्तान की स्टॉक एक्सचेंज चलेगी, पाकिस्तान का रुपया तकड़ा होगा। मुझे ये बताइए, इस कॉन्फ्रेंस जो कि पाकिस्तान में कई दहाइयों के बाद हो रही है, जिसमें मुख्तलिफ मुमालिक के सरबराह खुद शिरकत करेंगे या उनके अहम तरीन वुज़रा और रहनुमा पाकिस्तान में और इस्लामाबाद में मौजूद होंगे, आप दुनिया को क्या बताना चाह रहे हैं? आप दुनिया को क्या दिखाना चाह रहे हैं? क्या फर्क है? मैं पूछना चाहता हूं, मुझे ये बता दें जो हमें बार बार कहते हैं कि इनको आप एहतजाज की इजाजत नहीं देते, क्या फर्क है उस दहशतगर्द में जिसने चाइनीज पर हमला किया कराची में, और क्या फर्क है इस एहतजाज में कि ये SCO पर जहां पर वफूद मौजूद होंगे उसको सबोताश करने के लिए हमला कर रहे हैं? यानी फर्क सिर्फ नाम का है। अगर कोई दाढ़ी रखा हुआ मदरसे से पड़ा हुआ आदमी बारूद बांधकर या क्लाशनकोफ से हमला करे तो दहशतगर्द, और अगर किसी के गले में PTI का परचम हो और क्लीन शेव हो, यूनिवर्सिटी का पड़ा हुआ हो, वो मियां वाली एयरबेस की दीवारें गिरा दे या जनाट हाउस को आग लगा दे या फिर SCO कॉन्फ्रेंस को सबोताश करने की कोशिश करे, तो वो इनकलाबी है। इस फर्क को मिटाना पड़ेगा, और मैं तो जाती तौर पर इस बात की क्लैरिटी रखता हूं कि ये जो हमें बार बार इंसानी हकूक कहते हैं कि आईनी हकूक होने चाहिए, आईनी और इंसानी हकूक या आइन एहतजाज की इजाजत उन लोगों को देता है जो कि एहतजाज को आईनी दायरा कार में करें। सियासी जमात का बिहेवियर सियासी होना चाहिए। सियासी जमात इस तरह की सियासी जमात नहीं हो सकती जो पाकिस्तान में पाकिस्तान के अदारों पर या पाकिस्तान के मुफाद पर हमला करे। छोड़ दें कि इस वक्त हुकूमत मुस्लिम लीग नून या पीपल्स पार्टी की है या किसकी है। SCO कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान की 75 साल की तारीख में इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस के बाद सबसे बड़ी कॉन्फ्रेंस है। किसका फायदा होगा? पाकिस्तान का। किसका फायदा होगा? पाकिस्तान की मईशत का। किसकी इज्जत होगी? पाकिस्तान के पासपोर्ट और पाकिस्तान की। और आप सब कुछ इस वक्त क्यों करना चाहते हैं? हमें अपनी कायद कहते हैं जी बानी PTI की सेहत का फिक्र है, उसने 3 दिन से सूरज नहीं देखा। भैया आप तो कहते हैं कि उसने वहां पर किसी को मिलने नहीं देते, और आप सारा कुछ जानते हैं कि वो 3 दिन बाहर निकला है, नहीं निकला है, सेहत खराब है, नहीं है। ये कौन बताता है आपको? झूठ का पलंदा, झूठा बयानिया, और बार बार इस्लामाबाद और बार बार पाकिस्तान की मईशत पर हमला। तकलीफ किस बात की है कि महंगाई 40% से 7% पे आ गई है? तकलीफ किस बात की है कि पाकिस्तान की स्टॉक एक्सचेंज 40,000 से 85,000 से ऊपर चली गई है? तकलीफ किस बात की है कि डॉलर जो है वो कमजोर और रुपया तकड़ा है? आपको तकलीफ IMF की डील की है,
آپ کو تکلیف ایس سی او سے پاکستان کی مضبوطی کی ہے یا دوبارہ چائنیز وزیر اعظم کے آنے پر سی پیک 2 کے آغاز کی تکلیف ہے؟ ایئرپورٹ پر چائنیز پر حملہ کرنے والے اور اسلام آباد میں احتجاج کی کال دینے والوں میں کوئی فرق نہیں ہے۔ اسرائیل کے مفاد کا تحفظ اور اس کے دیے گئے پیسے حلال کرنے کے لیے یہ احتجاج رکھا جاتا ہے، کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ اس وقت یہ ممالک اس فلسطین کے حق کی بات کریں گے، اور یہ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ یہ احتجاج کوئی کر کے ایس سی او کانفرنس سبوتاژ کر سکتا ہے، پاکستان کے ادارے، پاکستان کی سیاسی جماعتیں، پاکستان کی حکومت الحمدللہ پاکستان کے عوام کی دی گئی طاقت سے اتنی مضبوط ہیں کہ یہ احتجاج ناکام بھی ہوگا، کانفرنس منعقد ہوگی، سیکورٹی میں ہوگی، پوری آب و تاب کے ساتھ ہوگی، اور ہم اس احتجاج کی صرف مذمت نہیں کریں گے، مرمت بھی ہوگی۔ اور جتنی مرمت پچھلے دنوں سے جاری ہے اتنی تیزی سے سٹاک ایکسچینج اوپر جا رہی ہے۔ یہ مرمت اور سٹاک ایکسچینج اور اکانومی کا لگتا ہے کوئی جوڑ ہے، جتنی ان کی مرمت کی جاتی ہے اتنی مہنگائی بھی نیچے آ رہی ہے۔ ایس سی او کانفرنس پر کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا۔ یہ جماعت سیاسی جماعت نہیں ہے۔ جو لوگ اس کے لیے بار بار اس کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، میں مولانا صاحب سے بھی کہوں گا کہ انہوں نے بھی ان سے گزارش کی تھی کہ یہ احتجاج نہ کریں۔ مولانا صاحب کو بھی سخت موقف لینا پڑے گا ایسے لوگوں کے خلاف جو سیاست نہیں کر رہے بلکہ ریاست کو کمزور کر رہے ہیں۔ ریاست اور ریاستی ادارے بلیک میل نہیں ہوں گے۔ ایس سی او کانفرنس ہو یا سعودیز امبیسڈر اور چائنیز وزیر اعظم کی آمد، پاکستان کے ادارے، پاکستان کی حکومت اس قابل ہے کہ وہ الحمدللہ ساری چیزیں خیر و عافیت سے امن و امان کے ساتھ ہوں گی۔ میں دوبارہ پھر ایک دفعہ کہوں گا، اپنی دی گئی اس احتجاج کی کال پر آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوا گا، بلکہ آپ ایکسپوز ہوئے ہیں۔ آپ نے اپنے ارادوں سے پردہ اٹھایا ہے۔ ایز اے پاکستانی اس پہ غور ضرور کیجئے گا۔ کوئی پاکستانی احتجاج کے لیے نہیں آئے گا ایس سی او کانفرنس کے خلاف، کوئی پاکستانی احتجاج کے لیے نہیں آئے گا سعودیز، چائنیز اور بین الاقوامی انویسٹرز اور ممالک کے سربراہ جو پاکستان کے دوست ہیں، جو پاکستان میں کشمیر سے لے کر پاکستان کے اکانومی کی ہر چیز کے ساتھ کھڑے ہیں۔ کوئی پاکستانی احتجاج کے لیے نہیں آئے گا۔ کوئی پاکستانی ایسا نہیں ہو سکتا جو پاکستان کے 75 سال میں اہم ترین ہونے والی کانفرنس، دوسری بڑی کانفرنس جس میں 200 وفود شامل ہو رہے ہیں، اس میں آ کے احتجاج کر کے اس کو سبوتاژ کرنے کی کوشش کرے گا۔ میں دوبارہ ایک دفعہ یہ بات کلیئرٹی سے کہہ دوں، یہ نہ سیاسی جماعت کا اقدام ہے، نہ سیاسی جماعت اس طرح کر سکتی ہے، نہ پاکستان کا آئین ایسی سیاست کی اجازت دیتا ہے۔ اور کلیئرٹی کے ساتھ میں آپ سے یہ عرض کر دوں کہ کانفرنس بھی ہوگی، پارلیمنٹ بھی اپنا کام کرے گی، اور جو یہ لوگ کہتے ہیں کہ ترمیم نہیں ہونے دیں گے، پارلیمنٹ کی جب مرضی ہوگی وہ اس کا دل کرے گا تو وہ 25 کو کرے گی، اس کا دل کرے گا وہ 20 کو کرے گی، اس کا دل کرے گا وہ جب چاہے گی پارلیمنٹ اپنا حق اور اپنا ایکسرسائز کرے گی۔ پاکستان میں استحکام کے لیے، پاکستان میں معاشی استحکام تب آئے گا جب سیاسی استحکام ہوگا۔ سیاسی استحکام اس ترمیم کے بغیر اور پاکستان کی عدلیہ کو ریفارم کیے بغیر، پاکستان کی عدالتی نظام کو ریفارم کیے بغیر پاکستان میں سیاسی استحکام نہیں آ سکتا۔ 19ویں ترمیم سے آج تک پارلیمنٹ بھی یرغمال ہے اور پاکستان میں جمہوریت بھی۔
اس پر جتنی جلدی ہو پاکستان کو بھی اور پاکستان کی پارلیمنٹ کو بھی آزادی ملنی چاہیے، اس ترمیم کو ختم کر کے اور 18ویں ترمیم کو بحال کر کے. اور یہ کھیل صرف اس لیے کھیلا جا رہا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کو سزاؤں سے بچایا جا سکے، پاکستان کو کمزور اداروں کو بلیک میل کیا جا سکے اور اداروں کو بلیک میل کر کے اپنے سیاسی مقاصد حاصل کیے جا سکے. نہ ادارے بلیک میل ہوئے ہیں 9 مئی سے، نہ ادارے بلیک میل ہوئے ہیں IMF کے خط سے، اور پاکستان بلیک میل ہوا ہے جنرل عاصم منیر کی اپوائنٹمنٹ رکوانے سے، نہ ادارے بلیک میل ہوئے ہیں چائنیز اور سعودیز کی انویسٹر جب آئے تھے اس وقت احتجاج سے، اور نہ پاکستان اور پاکستانی ادارے اور حکومت بلیک میل ہوگی SCO کانفرنس پر احتجاج کے اعلان سے. انشاءاللہ تعالی خیر خیریت سے ہوگی، امن و امان سے ہوگی اور پوری آب و تاب سے ہوگی، کیونکہ یہ کانفرنس پاکستان کے لیے لائف لائن کی حیثیت رکھتی ہے. تھینک یو ویری مچ.